बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। क्लास 6 मज़मून इस्लामियात। उन्वान है नमाज जनाजा और उसकी अहमियत और बुक पेज है सफ़ा नंबर 21। ओके क्लास 6, ओपन योर बुक्स। क्लासेस इससे प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको नमाज जनाजे का मफ़हूम वो समझाया था। फिर उसके बाद मैंने आगे यही भी समझाया था कि कुरान पाक में है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। फिर ये भी कहा था कि दीन इस्लाम में हुक्म है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग नमाज जनाजा में शिरकत करें। फौत होने वाले शख्स मर्द हो या औरत, बच्चा हो या बूढ़ा मैयत ही कहलाता है। मैयत को इस्लामी तरीके के मुताबिक गुस्ल करके कफन पहनाया जाता है। ये भी मैंने आपको बताया था कि मर्द के कफन में 3 कपड़े होते हैं और औरतों के कफन में 5 कपड़े होते हैं। नमाज जनाजा अगर जब सब मुसलमानों पर फ़र्ज़ है, लेकिन अगर कुछ लोग भी अदा कर ले तो बाकी लोगों को माफ़ हो जाती है। इस्लाम में ऐसे फ़र्ज़ को फ़र्ज़ किफ़ाया कहते हैं। कफ़न पहनाने के बाद मैयत के लिए नमाज जनाजा पढ़ी जाती है और फिर मैयत को एहतराम के साथ दफन किया जाता है। ठीक है, आज हमने क्या पढ़ना है, नमाज जनाजे का तरीका, कि तरीका कैसा है। ठीक है, तो आप सुनिए। नमाज जनाजा जुमात की सूरत में अदा की जाती है। जुमात मतलब एक बड़े मैदान में भी नमाज जनाजा अदा की जा सकती है, मस्जिद में भी होती हैं। जुमात मतलब इसी तरह सब लोग इमाम के पीछे क़िबले रुख खड़े हो जाते हैं। सब लोग मतलब वहाँ पे जो नमाज जनाजे के लिए लोग आते हैं बवज़ू, तो क्या करते हैं, सबसे पहले मैयत रखी जाती है, जो चारपाई होती है वो। फिर उसके बाद इमाम खड़े होते हैं। इमाम के बाद क्या होता है कि बाकी सारे लोग इर्द गिर्द ही खड़े रहते हैं। फिर नमाज जनाजे की तकबीरें कही जाती हैं। फिर जिनमें सना, दुरूद पाक और मैयत की माफ़रत के लिए दुआ करके इस सलाम पहरा जाता है, वो भी खड़े होके। इसमें रुको या सिजदा नहीं है। नमाज जनाजा में सिजदा और ये नहीं होता। ठीक है, तो फिर नमाज जनाजे की तकबीरें कही जाती हैं। फिर जिनमें सना, दुरूद पाक और मैयत की माफ़रत की दुआ के लिए सलाम पहरा जाता है, मतलब सलाम पहरा जाता है बस खड़े खड़े होके। कहते हैं कि अगर कोई मुसलमान, ये भी है कि मुसलमान की फौतगी हो गई है, मतलब मैयत है, सामने पड़ा है, लेकिन कोशिश करे कि उसका मुंह जो होता है वो कहाँ पे कर रखते, क़िबले रूह की तरफ वो रखते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद जो है वो क्या कर दिया जाता है, नमाज जनाजे से पहले मैयत को नहला के कफन, फिर उसके बाद मस्जिद लेके जाते हैं, जुमात लेके जाते हैं, फिर उसके बाद नमाज जनाजा पढ़ते हैं। ठीक है, फिर यहाँ पे है नमाज जनाजे की दीनी और माशरती अहमियत, कि इसमें की दीनी और माशरे की अहमियत क्या है। नमाज जनाजा सिर्फ एक इबादत है जिसका अजर और सवाब बहुत ज़्यादा है। नमाज जनाजा ये ज़ाहिर करती है कि मुसलमान ना सिर्फ इंतकाल करने वालों की दुआए मग़फ़िरत में, बल्कि गमज़दा साथियों के दुख सुख में भी बराबर के शरीक हैं। एक मुसलमानी ही माशरा है, जो कोई मुसलमान फौत हो जाए तो बाकी लोग, मतलब बाकी मुसलमान रिश्तेदार, दोस्त जितने भी होते हैं, उसके घर वालों के साथ वो दुख सुख में ही शरीक हो जाते हैं।
نماز جنازہ ادا کرنے سے مسلمانوں میں میت کے وارثوں سے ہمدردی کا احساس پیدا ہوتا ہے، کیونکہ اگر ایک مسلمان کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو وہاں پہ دوست جا کے ان کے گھر میں باقی لوگوں کے ساتھ ان کی دکھ سکھ میں شریک ہو کے ان کے ہمدردی کا احساس پیدا کرتے ہیں۔ باہمی غمساری سے دوسروں کے دکھ میں شرکت اور ان کی دلجوئی سے دل کو سکون ملتا ہے، کیونکہ باقی لوگ جب ان کے گھر آتے ہیں دیکھتے ہیں تو ان کو دل کو سکون ملتا ہے کہ یہ لوگ بھی ہیں، کیونکہ یہ حق کا راستہ ہے۔ جس کو موت آتی ہے یہ سب دنیا سے یہ لوگ ون بائی ون جا رہے ہیں، کوئی بھی اس دنیا میں نہیں رہے گا۔ یہ دنیا جو ہے یہ پانی ہے، یہ فانی ہوئی چیز، مطلب یہ عارضی چیز جو ہے یہ ختم ہونے والی ہے، ٹھیک ہے۔ ایک یہاں پہ ایک ایگزامپل میں آپ کو دیتی ہوں۔ ایگزامپل کیا ہے؟ اب آپ یہ دنیا کے اگر آپ مائنڈ میں رکھیں کہ یہ دنیا ختم ہونے والی چیز ہے۔ ایگزامپل، اگر آپ کو بہت بھوک لگتی ہے، بہت بھوک، اور آپ کچن میں جا کے جو سالن ہوتا ہے وہ ابھی تک پکا نہیں ہے، اور آپ صرف اس سے تھوڑا سا ٹیسٹ کر لو کہ ہاں یہ میں نے ٹیسٹ کر لیا، لیکن آپ کی ٹیسٹ سے تو بھوک ختم نہیں ہوتی نا۔ آپ کہو گے کہ ابھی یہ بنے گا، پھر اس کے بعد ہم آرام سے بیٹھ کے کھانا کھائیں گے۔ تو یہ دنیا کی مثال بھی اسی طرح ہی ہے۔ یہ چکھتے چکھتے آپ جب اس کو ٹیسٹ کرو گے تو یہ اور بھی اس میں کیا ہوتا ہے، مزہ آتا ہے۔ لیکن یہ دنیا جو ہے دل لگانے والی چیز نہیں ہے، یہ ختم ہونے والی چیز ہے۔ یہ پہاڑ، یہ سمندر، یہ درخت، یہ لوگ، یہ چرند، یہ پرند، جتنے بھی آپ کو یہ ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں، یہ ساری ختم ہونے والی ہے۔ ایک نہ ایک دن وہ جو بڑا دن ہے قیامت کا دن وہ آئے گا، اور اس دن کے لیے ہم نے خود کو کیا کرنا ہے، تیار کر کے رکھنا ہے۔ اور تیار کیسے ہم رکھیں گے؟ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت جو ہے وہ عقل ہے، عقل کے لیے ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک جو ہر چیز اس میں موجود ہے، پھر اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کو دیکھ کے اور اس کے ذریعے ہم اپنی زندگی کو گزارے تو کوئی مشکل نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ نہ اس دنیا میں کوئی تکلیف آئے گی، نہ آخرت میں کوئی تکلیف آئے گی، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد پڑھتے ہیں، نماز جنازہ مسلمانوں کے باہمی اتحاد کی علامت ہے۔ اس سے آخرت پر ایمان پختہ ہوتا ہے اور اعمال کے جواب دہی کا احساس زندہ ہوتا ہے۔ مطلب جو بندہ، وہ تو میت ہی ہے، میت کے ساتھ جو لوگ آگے جاتے ہیں تو ان کو یہی ہوتا ہے کہ یہ دن ہمارے اوپر بھی آنے والی ہے، تو ان کے ڈر میں خوف پیدا ہوتا ہے، اور اس دن وہ یہی سوچتا ہے کہ ہاں یہ قبر ہے، قبر ہماری، اس مٹی کے نیچے ہم بھی ایک دن جائیں گے۔ لیکن جب آپ لوگ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ تو اس میں اپنے آپ مطلب سب لوگوں کے لیے یہ دعا ضرور مانگنا کہ اللہ ہم ایمان کے ساتھ اور عزت کے ساتھ موت عطا فرما۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایمان جس کی مضبوط ہو تو کچھ بھی، کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی۔ اوکے کلاس 6، یہ ہے آج آپ لوگ کا لیکچر۔ آپ اچھی طرح گھر میں اس کو ریڈ آؤٹ کر لیں، پھر اس کے بعد نیکسٹ انشاءاللہ ہم اس کی ایکسرسائز کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔